लेटे लेटे सो गए। हमारे जब उस्ताद आए ना तो मैंने पहली दफ़ा उनको गज़बनाक होते हुए देखा। हालांकि हमने उनकी खिदमत में, जो अपने उस्ताद है ना, कई दफ़ा उनकी खिदमत में हमसे बहुत कोताही हुई। उन्होंने मेरे ज़िम्मे कोई काम लगाया, मैं भूल गया, नहीं किया, कभी गुस्सा नहीं हुए, वो कभी भी नहीं हुई। मुझे एक दफ़ा उन्होंने कहा ये काम करो, हमारे खोपड़ी से निकल गया। उन्होंने कहा भाई मैंने आपसे कहा था ये काम करो, मैंने कहा चलो सो, बस ख़त्म, कभी गुस्सा नहीं। लेकिन जब उन्होंने देखा ना मेरे वालिद साहब बग़ैर तकिए के सो रहे हैं और ये मेरे शागिर्द यहाँ मुस्टंडों की तरह बैठे हुए हैं, इतना गज़बनाक हुए कि यार आपको मेरे बाप का ख्याल नहीं है, इतना नहीं कर सकते कि उठ के तकिया ला। इतना गज़बनाक हुए, उस वक्त ये चीज़ मेरे दिमाग में इंस्टॉल हो गई कि यार बाप का एहतराम। बोलो, हमने कहा कभी अपनी खिदमत की कोताही पर ये ऐसे गज़बनाक नहीं हुए, बल्कि अक्सर तो अपना काम खुद ही कर रहे होते हैं। और बाप भी कोई आलिम नहीं है, बिल्कुल गंवार देहाती, और ये इतने बड़े आलिम मुफ्ती। लेकिन इनको गुस्सा आया। उसके बाद हमें ख्याल हुआ कि यार हमने तो अपने अब्बा को इतनी लिफ्ट, तकिए का तो हम खैर पूछते थे, जूते वूते उठाने का हमारे यहाँ रिवाज नहीं है, आज भी नहीं है लोगों में रिवाज। हमें ख्याल, अच्छा वो अपने वालिद साहब जहाँ जा रहे हैं उनकी चप्पल उठा उठा के आगे जा रहे हैं। हमने कहा यार हमने तो अपने अब्बा की चप्पलों को कभी हाथ भी नहीं लगाया। तो मुझे याद है कि मैं जब घर आया ना, उस जुमेरात को हमारी छुट्टी होती थी, तो उन्होंने हमें माँ बाप के हुकूक बताए नहीं, ना सिखाए, कुछ भी नहीं, करके दिखाया कि यार यानी बाप की तौहीन बर्दाश्त नहीं हो सकती। मुझे याद है कि मैं जुमेरात को घर आता था, मैं मगरिब के बाद पहुंचता था, तो मैं थोड़ा सस्ताने के लिए ना लेट जाता था। तो मैं एक कमरे में लेटा हुआ था, दूर, हमारा घर भी माशाल्लाह बड़ा था। तो गेट बजने की आवाज़ आई, मुझे आया कि मेरे वालिद साहब गेट से घर में दाखिल हो रहे हैं। तो मुझे ख्याल हुआ कि यार अब चप्पल उठाऊंगा तो अब्बा कहेंगे वो ज़्यादा ही फ्री हो रहा है। अचानक पता नहीं क्या हो गया, आहिस्ता आहिस्ता चप्पलों तक भी पहुंचेंगे। फिलहाल कम से कम अब्बा के एहतराम में पहले से उठ के बैठ जाओ, ऐसा ना अब्बा आए और हम क्या हो, लेटे हुए हों। तो मुझे याद है मैं पहले से उठ के खड़ा हो गया कि यार वालिद साहब जब आए तो मैं बैठा हुआ भी ना हूँ, बल्कि और मैं बढ़ के सलाम करूँ। और अगले ही हफ्ते हमारे वालिद साहब का इंतकाल हो गया, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। तो मैंने कहा चलो ज़िंदगी में एक दफ़ा तो उस एहतराम का अल्लाह ने मौका दे दिया जो हमने अपनी आंखों से, वरना हमारे यहाँ ये रिवाज इतना भी नहीं था कि अब्बा आए और टांगे फैला के यूं पड़े हुए हैं, इतने बदतमीज़ भी नहीं थे, लेकिन इतना भी नहीं था कि अब्बा भी गेट से दाखिल हों और हम एहतरामन पहले से खड़े होकर इस्तेक़बाल करें। तो आपको भी मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि हमने भी देर से शादी की, पहली हमें भी पता ही नहीं था ना, हम वरना ये मंजर अपने बच्चे को दिखा रहे होते। ठीक है, देखो खड़े होकर पहले से क्या करना है, अब्बा का इस्तेक़बाल करना है। तो हमने मदरसों में ये अखलाक सीखे हैं। खुदा की कसम, मैं कॉलेजों की बुराई नहीं कर रहा, मैंने कॉलेज का माहौल भी देखा है। कॉलेज में हम बदतमीज़ बनते जा रहे थे रोज़। मैं नहीं कह रहा कि कॉलेज ख़राब होते हैं, लेकिन हम बदतमीज़ बन रहे थे। कॉलेज के ज़माने में भी हमें अब्बा से डांट पड़ती थी, गलतियां भी होती थीं, सॉरी करने की तौफीक हमें, बट डांट से भी काफ़ी है। मदरसे में जाने के बाद कभी वालिद साहब की तरफ से डांट पड़ी, गलत भी पड़ी, हमें पता है हम डांट बनती नहीं है, लेकिन सॉरी करना हमने अल्हम्दुलिल्लाह सीख लिया था कि अपनी गलती नहीं भी हो तो अब्बा से क्या करनी है, सॉरी करनी। और माँ बाप को ये अमल इतना पसंद आता है। क्या आपकी सोच होगी कि आपकी गलती नहीं भी है फिर भी आप क्या कर लें, वो ऐसी दिल से दुआएं निकलती है ना उनकी कि आपकी सोच होगी, ऐसी दुआएं निकलती हैं। तो खैर पता नहीं कहाँ से कहाँ बात चली गई, क्या कह रहा था मैं, तो एहतराम, तो वो तो एक अलग बात आ गई ना। तो वो उस्ताद गज़बनाक हुए, तो वो वाक़या आया कहाँ से यहाँ पे, प्रैक्टिकल करके। हाँ, मैं यस कर रहा था, प्रैक्टिकल करके दिखाना पड़ता। तो आप अगर अपने बच्चों को सखी बनाना चाहते हो ना, उनको गुल्लक लेके मत दो, जो गुल्लक होते हैं ना, इससे बच्चा माल जमा करना सीखेगा। बोलो बेटा तुम तो अजीब आदमी हो, तुम्हारा बाप जिंदा है, तुम ये पैसे तुम्हें कुछ ज़रूरत हो तो बता देना हमको, ये क्या पैसे जमा कर रहे हो, खर्च करो, खर्च, समझ रहे हो। और अगर जमा करना ही है, सदका बॉक्स बनाओ। क्या बनाओ, सदके के पैसे। तो बच्चों को बचपन से सदका करना सिखाएं, उनके सामने अपनी बहनों को हदिये नजराने, बोलो उनको दिखा दिखा के भी भेजा करें ताकि वो सीखें आपसे। कुरान कह रहे हैं हमारे जो नेक बंदे छुपा के भी सदका करते हैं और
علانیتاً بھی صدقہ کر، اور بالکل بے لوس ہو کے بہن بھائیوں پہ خرچ کیا کرو، اس سے آؤٹ پٹ نہ مانگو کہ یار میں جب خرچ کروں گا تو آگے سے پھر مجھ سے تمیز سے، وہ نہیں تمیز، وہ جیسی ان کی تمیز ہے نا وہ ویسی کی ویسی رہے گی. یا آپ امیدیں مت لگاؤ کہ ہم جناب وہ کریں گے تو پھر آگے وہ بھائی ہم تو دے کے نیکی کر دریا میں ڈال، تمیز اللہ ان کو خود ہی سکھا دے گا انشاءاللہ آہستہ آہستہ. آپ نے اس کا ریٹرن نہیں مانگنا ان سے. سمجھتے ہو تو اللہ کی غلامی میں خدا کی قسم بہت مزہ ہے. انسان باپ کا حق بھی کس کے لیے ادا کر رہا ہے؟ اللہ کے لیے. ماں کا حق بھی، بیوی کا بھی، بچوں کا بھی. جو قربانی کا جذبہ انسانوں کے لیے ہمارے ہاں اب بھی ہے وہ اس معاشرے میں نہیں ہے. میں آپ کو ایسے درجنوں لوگ دکھا سکتا ہوں، 10 سال سے باپ فالج زدہ قومے میں پڑا ہوا ہے، بیٹا خدمت کر رہا ہے اور آج تک اس کی پیشانی پہ بل نہیں آئے. اور لبرل لوگوں میں ایسے لوگ موجود ہیں کہ باپ بوڑھا ہوا اسے زہر کا انجیکشن لگا کے مار دیا. آپ کو مذہبی لوگوں میں ایسے واقعات نہیں ملیں گے، لبرل لوگوں میں ملیں گے. آپ کو مذہبی لوگوں میں گناہ کے واقعات ملیں گے، توبہ بھی ملے گی، اللہ کے سامنے گڑ گڑانا بھی ملے گا. جو نام نہاد لبرل ہیں اس میں گناہ کے واقعات ملیں گے، اللہ سے اس گناہ پہ توبہ بولو نہیں ملے گی، وہ نہیں، ندامت نہیں ہوتی. میں نے ایسے بہت لوگ اپنی زندگی میں دیکھے ہیں. ہم نے بھی ایک عمر کا ایک حصہ گزار لیا، بیوی سے ایسی وفا کی ہے، ایسی وفا کی ہے، بڑے خوبصورت، ہینڈسم، پیسہ، ماں باپ نے کان پکڑ کے شادی کر دی، آڑی ترچی لے آئے گھر میں. اب کہا اب جب ہو گئی ہے تو ہماری قسمت، کوئی میچنگ کی نہیں ہو. پہلے ایسے ہی ہوتا تھا، ابا نے کان پکڑ کے جہاں شادی کر دی پہنا دی ابا نے نا. ساری زندگی وفا کی، پہلے تو یہی ہوتا تھا. ساری زندگی لوگ کہتے تھے یار یہ اتنا ہینڈسم پڑھا لکھا اس کی بیوی کو دیکھو، لیکن کیا کر رہے ہیں؟ طلاق کی طرف نہیں جاتے تھے، وفا کر رہے ہیں. بھائی زندگی گزاریں گے اس کے ساتھ. آپ دیکھ لیں اپنے باپ داداؤں میں سارے جوڑ کے تھوڑے ہوتے تھے رشتے. اسی طرح الٹا معاملہ بھی ہوتا تھا. عورت کو میاں مل گیا، چلو بھائی اللہ نے اس کی رضا میں اپنی رضا رکھی ہے، بس کیا کرنا ہے؟ گزارا. کیوں؟ آخرت کا تصور کہ آخرت میں اس صبر پہ کیا ملے گا؟ بولو اجر ملے گا، بدلہ ملے گا. ہمارے محلے میں ایک صاحب رہا کرتے تھے، انتقال ہو گیا اللہ مغفرت فرمائے. ان کی بیوی 30 سال سے فالج میں اور پتہ نہیں مختلف بیماریوں میں، 30 سال انہوں نے اپنی زوجہ کے علاج میں لگا دیے، مگر آج تک ہم نے نہیں دیکھا کہ ان کی پیشانی پہ بل آیا ہو کہ یار میں شادی کر کے عذاب میں آ گیا ہوں. نہ نہ نہ، کہتے ہماری کیا ہے قسمت. شاید وہ ہمیشہ یہ کہتے شاید اللہ اسی پہ بخش دے بھائی ہمیں، شاید اللہ اسی پہ بخش. مجھے یاد ہے امریکہ سے ایک صاحب کا فون آیا، بیان سنتے میرا بڑے شوق سے نا. میں نے ایک دفعہ یتیموں کے فضائل پر بیان کیا تو فون کیا اور کہنے لگے میری زندگی گناہوں سے بھری ہوئی ہے، مفتی صاحب کوئی یتیم ایسا ہو جو بہت مجبور ہو، میں ساری زندگی اس کی کفالت